सियासत में इस वक्त तुरुप का पत्ता सरप्राइज डिस्कस हो रहा है। असल ट्रम्प कार्ड किसके पास है? वज़ीर-ए-आज़म क्या सरप्राइज दे सकते हैं? ट्रम्प कार्ड तो बात की बात है। फिलहाल तो आप ये अंदाज़ा लगाइए ना कि बुखार किसको चढ़ा हुआ ज़्यादा, तबीयत जो है ऊपर नीचे वो किसकी जा रही है? वो तो वज़ीर-ए-आज़म है। अच्छा, जिनको थोड़ा खुंदा पेशानी से ये सब चीज़ का मुकाबला करना चाहिए, तो उनके लिए मुश्किल घड़ी है, इसके बाद इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन ये जो ज़बान में वो तुर्ची तो बहुत बड़ा सिविलाइज्ड वर्ड है, वो जो इस्तेमाल कर रहे हैं आज तो चूहा और ये और वो और फलाना, और इनकी शेर व शायरी में वज़न भी नहीं रहा। पूछना ये चाहिए कि ये एड्रेस किसको कर रहे हैं? मौलाना फजलुर रहमान और नवाज शरीफ और बिलावल अजीज़म, हमारा तो अजीज़ ही हुआ उम्र के लिए, अजीज़म बिलावल तो इनके लिए कभी प्रॉब्लम नहीं था। वो तो आलमी यूरोप को इस्लामोफोबिया का दर्स देते थे, तबलीग करते थे, यूएन वहाँ करते थे, तो ये दिखा किसको रहे हैं? अब हो यहाँ ये रहा है कि जो नवाज शरीफ कल के नवाज शरीफ थे, वो जीटी रोड का बयानिया आपको याद है, वो जो नाम लेकर पुकारते थे, और जिससे मेरे ख्याल, अगर मेरा हाफसा मुझे गलत नहीं कर रहा, तो आप बड़ी मुतासर होती थी, आप भी उसमें वो करके, तो वो अब नवाज शरीफ कोई और बन गया है। फर्क सिर्फ ये है कि नाम नहीं लिए जा रहे। गुजरांवाले के जलसे में जैसे नवाज शरीफ ने कहा था कि आपको जवाब देना होगा, और नाम लिए थे। एक तो कोई चकवाल के हमारे दोस्त है, उनका शायद नाम लिया गया था, दूसरा किसका नाम लिया था, इस उम्र में हाफसा हमारा साथ नहीं देता, तो शायद मैं वो नौबत आ सकती है नाम लेने की। है जी, नौबत आ सकती है इमरान खान की जानिब से? नहीं, वो सब कुछ कर रहे, पर जो बुखार चढ़ा हुआ है, मतलब उनका निशाना कौन है? ये जो है मुखातिब, उनका निशाना फजलुर रहमान वगैरह नहीं है। अच्छा, ये जो परेशानी है, जो मौसम में जो एक परेशानी आ गई है, ये जो जलसे किसको दिखा रहे हैं? ऑपोजिशन को दिखाने की तो जरूरत नहीं है। वो जानते हैं कि हमारे पास अवामी ताकत है, इनके पास भी अवामी लीडर वो हैं। ये अवाम की ताकत 27 दिसंबर, अब जो है पहले डी चौक आप परेड ग्राउंड, ये किसको दिखा रहे हैं? वो जो है कि मैं इक़्तिदार में नहीं रहूंगा तो ज्यादा खतरनाक हूंगा, ये क्या मौलाना फजलुर रहमान के लिए है ये टीका जो है, या नवाज शरीफ के लिए है, या बिलावल भुट्टो को आप बता रहे हैं? असल इनका वो जो पंजाबी का लफ्ज़ है साड़ा, जो तकलीफ हो रही है, इनको कहां से हो रही है? तकलीफ यहां सिर्फ ये जो नई ड्रामेटिक सिचुएशन बन गई है, वो ये है कि जो सहारे और साए और वो और फलाना, वो सारे के सारे हट चुके हैं, वो तो हम देख रहे हैं। असल बुखार ये है। अच्छा, वो तो कहते हैं वन पेज बरकरार है, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं उनके अभी भी। अभी आप वो कहते हैं, और मतलब आप भी, मतलब एक खबर गुमनी काफ़ी नहीं है, जो आप भी वो उसमें वो करके वो कह रहे हैं। कब उन्होंने कहा कि एक पेज का ये मुझे बताएं, कब कहा है उन्होंने? अभी रिसेंटली उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं मेरे। ठीक, मतलब है हम तशरीह चाहेंगे, क्योंकि एक दिन किताब एक छपेगी, जुमला मुलाकात जुनाबे खबर गुमन। वो हमें बताएं तो सही ना, आपको तशरीह करनी चाहिए, ये बुखार पड़ा क्यों हुआ है, ये जो तलखी आ रही है, इसमें तो मेरा ख्याल है, देखिए बात सुने, इसमें तो मेरे ख्याल तमगाए सबर नवाज शरीफ को मिलना चाहिए। अच्छा, उनके साथ जो परेड हुई थी, जब वो पनामा लीक्स का हुआ था, और उसके बाद वो सारा JIT वगैरह, उन्होंने तो एक हद तक बर्दाश्त किया था इसको। उनका पारा, नून लीग का सारा पारा जो है, झाग ऐसे नहीं आई थी। इनके साथ ये जो हो रहा है, किला गुजर सिंह थाने में वो जो कराते हैं, इनके साथ जो हो रहा है, ये तो बिल्कुल उससे बाहर हो गया। पर मैं सिर्फ सीरियसली ये कह रहा हूं कि तकलीफ इनको वहां से हो रही है। अच्छा, इनकी तो नहीं है। इनको भाई इत्तेहादी हट गए हैं, इत्तेहादी को लाए कौन थे इनके साथ?
یہ جو سارے جو محبان مطلب یہ سارے مختلف قسم کے محبان وطن ہماری سیاسی مورے شطرنج پہ تھے، یہ لائے کیسے گئے تھے؟ اب 2018 کا وہ سارا جو ہے جس سے آخری وقت تک، اور میں ان کی استقامت کو داد دیتا ہوں، خاور گھومن انکاری رہیں گے کہ ایسے نہیں ہوا تھا کوئی. اور کسی گناہگار آنکھوں سے پوچھ لیں کہ اس سن میں، اس کلرفل مطلب اس میں کیا کیا کارنامے ہوئے تھے، سب کچھ وہ کر کے. اور بھول تھی، ایک مڈل کلاسیوں کو بھول تھی، ایک برگر والوں کو بھول تھی، اور ایک میں خواتین کا کیا کہوں جو اچھی خاصی تعداد جو تھوڑی پڑھ لے گی ان کو بھول تھی کہ یہ مسیحا ہے. اور سر اپنے آپ کو کس میں شامل کرتے ہیں اپنی کلاس کو؟ ہاں جی، کچھ اینالسٹ بھی بڑی فیور میں تھے. میں نے کہا سر اپنے آپ کو کس کلاس میں شامل کرتے ہیں؟ سر ہم تو نہیں، ہمارے اینالسٹ کئی جو مارے جا رہے تھے، اب وہ ہمارے دنیا نیوز کے کئی ہیں جن کا نام ہم نہیں لے سکتے. اوئے ہوئے ہوئے وہ جو مارے جا رہے تھے، وہی جو مارے جا رہے تھے. اور ایک اور بات ہے، جو جتنا دور جاتا ہے پھر جب وہ گھوم کے آتا ہے تو اتنا دور پھر وہ چلا جاتا ہے. تو آج کل ہم وہ دیکھ رہے ہیں کئی اینالسٹ اور کئی اینکرز، اور ان کے ساتھ ان کو جب یاد آتا ہے اپنی وہ سرفروشی جنون اور جوانان کا، تو پھر تھوڑی شرم سے پھر وہ زیادہ ہی کاٹے مارنے لگ پڑتے ہیں. تو یہاں پہ یہ چیز ہو رہی ہے. بھائی بات یہ صرف یہ ہے، اگر ایک آدمی چل نہیں سکتا صحیح، اب پچھلے سال میری ٹانگ ٹوٹ گئی تھی تو میں اس بیساکھی کے ساتھ چل رہا تھا. اگر میں بیساکھی کے ساتھ یہ لڑائی لڑنے لگ پڑوں تو میرے گھٹنے اور میری ٹانگ کیسے وہ چلے گی؟ یہاں پہ پرابلم یہ ہو رہا ہے. وہ اب نہیں، اب وہ اسلام کی جنگ بن گئی ہے، اسلام اور کفر کی جنگ بن گئی ہے. اب وہ آج تو میں دیکھ رہا تھا اس جلسے کو کیا انہوں نے کہا ہے، وہ امر بل معروف نہیں ہے جی، امر بل معروف نہیں، اور امر بل معروف، یہ فریز ہم سنتے تھے جنرل ضیاء اللہ کے زمانے میں، ڈاکٹر صاحب جنرل صاحب کے زمانے میں امر بل، اور ان کو جب نہیں آتا، آج یہ لے آئے ہیں. آج اسلام کا وہ جو آپ کوئی مجھے بتا رہا تھا، کوئی پتہ نہیں کیا سر پہ وہ کوئی ان پہ وہ کوئی فوٹو شوٹو پہ وہ بھی ہے. صرف یہ رہ گیا جب عراق کی جنگ ہوئی تھی اور جب جنرل اسلم بیگ وہ آرمی چیف تھے، وہ صرف وہ گھوڑا اور تلوار اب وہ رہ گئی ہے، آخری جو ہے وہ رہ گئی. تو یہاں پہ تو بات یہ ہو رہی ہے، بھائی ہم نے نہ سائے آپ کے قریب کیے تھے، نہ ہماری استطاعت، نہ ہماری ویژن، نہ سوچ، نہ ہم نے دور کیے ہیں. اب آپ جو ہیں وہ جب کر کے سارا کچھ کر کے تو آپ کو پہلوانی اور رستم بننے کا شوق ہو گیا. جب وہ نوٹیفیکیشن کا جو وقت آیا تھا تو آپ رستم بن بیٹھے. مطلب رستم زمان جو ہیں ان کو اپنا اکھاڑا دیکھنا چاہیے. کچھ یہاں بھی وہ کیا ہوتا ہے، کیا کچھ کبا دیکھ اور کچھ وہ دیکھ اور فلانا دیکھ، تو اس کے بعد کوئی بات کرتے ہیں. وہ آپ بھول گئے. اب آپ کفر اور اسلام کی جنگ میں ہے. مجھ سے تو سلمان غنی صاحب پوچھ رہے تھے تو ہم نے کہا تھا ہم تو اسلام کی طرف ہیں. تو اگر وہ بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا یاسر صاحب نے، بڑا اچھا پوائنٹ ریز کیا کہ آخر یہ بخار چڑھا کیوں ہے.